बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा मौजू है गज़ल फ़ानी बदायूंनी। फ़ानी बदायूंनी 1879 ईस्वी में पैदा हुए, 1941 ईस्वी में वफ़ात पाई। फ़ानी का असली नाम था शौकत अली खान। पहले शौकत और बाद में फ़ानी तखल्लुस इख्तियार किया। चूँकि तखल्लुस सु मुख्तसर नाव युस शायर पन्ने शेरस मज़न इस्तेमाल करान छ। 13 सितंबर 1879 ईस्वी को कस्बा इस्लाम नगर बदायूं में पैदा हुए। उनके वालिद मोहम्मद शजात अली खान इंस्पेक्टर पुलिस थे। फ़ानी ने दस्तूरी ज़माने के मुताबिक इब्तदाई तालीम मकतब में हासिल की। चूँकि फ़ानी बदायूंन कर गोडनिच तालीम मदरसस मज मकतबस मज हासिल, चूँकि तमन तथ ज़मानस मज दस्तूरी ज़माना यानी रिवाज तथ ज़मानस गोडनथ मकतबच तालीम हासिल कर। 1897 ईस्वी में एंट्रेंस 10वीं क्लास का इम्तिहान पास किया। अजकिस दौरस मज 12th पास कर एंट्रेंस दिन, और तथ ज़मानस मज 10वीं क्लास पास करने पते एंट्रेंस एग्जाम दिन। 1901 ईस्वी में बरेली कॉलेज बरेली से BA पास करने के बाद मुलाजमत इख्तियार की। चूँकि 1901 मज कोर तम दाखिल न्यू तम BA करने खतर बरेली कॉलेजस मज, और तम पतन कर तम मुलाजमत इख्तियार। कुछ उर्सा तक मुदरिस रहे, कह कालस रूद सह उस्ताद, बाद में डिप्टी इंस्पेक्टर मदारिस हो गए, और पत गई तमिस प्रमोशन, पत बना सह इंस्पेक्टर मदारिस। लेकिन जल्द ही मुलाजमत तर्क करके कानून की तालीम हासिल करने के लिए MAO कॉलेज मौजूदा मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़ में दाखिल हो गई। चूँकि मुलाजमत मज रोज तमिस दिलचस्पी थी कहें, तम त्रो मुलाजमत और तम पतन न्यू तम एडमिशन MAO कॉलेजस मज, आज के ज़मानस मज आज मुस्लिम यूनिवर्सिटी के नाव से मशहूर। तो यहाँ से 1908 ईस्वी में LLB की डिग्री हासिल की। तो लॉ डिग्री कर तम तत हासिल। इसके बाद लखनऊ, आगरा, अटावा, बरेली और बदायूं में वकालत की, और लॉ डिग्री हासिल करने पतन कर तम लखनऊ, आगरा, अटावस मज वकालत शुरू। लेकिन फ़ानी को इससे दिलचस्पी न थी, मगर फ़ानिस रूज न वकालतस मज दिलचस्पी कहें, इसलिए इस पेशे में उन्हें कामयाबी नसीब नहीं हुई। 1932 ईस्वी में महाराजा कृष्ण प्रसाद की दावत पर दरबार से वाबस्ता रहने के साथ साथ वो हैदराबाद के मास्टर हो गए। 1932 मज गो सह महाराजा कृष्ण प्रसाद शाद सिंदिस दावतस पे हैदराबाद, और तत रूद तुम फ़ानी के आखिरी आयाम बड़ी उसरत, तंगदस्ती और परेशानी में गुजरे। जिंदगी हंद आखिरी दौर रूद तमिस बड़ मुसीबतस मज। उसरत, तंगदस्ती, परेशानी हम माने ये अल्फाज। उनकी सेहत रोज बरोज बिगड़ती गई। तम सुन सेहत सह गो दो खुद दो बिगड़ाव यानी बीमार मज। बिला आखिर 27 अगस्त 1941 ईस्वी को वतन से सैकड़ों मील दूर हैदराबाद में इस जहां फ़ानी को अलविदा किया। तो 1948 मज गो तम सुंद वफात हैदराबाद मज, और दियारी गेर में सुपुर्द खाक हो गए। दियारी गेर वनान पन्न आबाई इलाक निशन नीरद वपर इलाकस मज, तथ वनान दियारी गेर। तो फ़ानियन वोन अत बारस मज शेर फ़ानी हम तो जीते जी वो मैयत हैं बेगोरो कफन। फ़ानी हम तो जीते जी वो मैयत हैं बेगोरो कफन। गुर्बत जिसको रास न आई और वतन भी छूट गया। तो फ़ानी बदायूंनी सं शायरी क्या छ? फ़ानी को शायरी का शौक बचपन ही से था। पहली गजल 1890 ईस्वी में, यानी 11 साल की उम्र में कही है। वालिद शायरी के खिलाफ थे, चूंकि तमिस मोल शायरी खिलाफ, इसलिए फ़ानी छुप छुप कर शेर कहते थे। सो चूर चूर पत ये शायरी करान, शेर वनान। वो किसी उस्ताद से अपने कलाम पर इसलाह भी न ले सके, तो सो
تم نی مطلب پن شعرن ہز استاد نش نصیحت کی اصلاح کی زیادہ تر کلام تلف ہو گیا تم سن شاعری ہند کلام وہ سہ گو ضائع جو کچھ بچا وہ باقیات فانی کے نام سے شائع ہوا اور یہ کیسا شعر تم سند سہ دیوان رو تات ناو باقیات فانی بعد میں ایک اور مجمع عرفانیات فانی کے نام سے منظر عام پر آ گیا اور تم پتن کو تم بیاق دیوان بیاق مجموعہ شائع تات ناو عرفانیات فانی فانی کا شمار اردو کے ممتاز غزل گو شعرا میں ہوتا ہے کیونکہ یہ زن فانی یہ پنہ وقت بڑ مشہور تو ممتاز غزل گو شاعرن مز مشہور یہ ماننے ان کی شاعری میں اعلیٰ درجے کی فنکاری پائی جاتی ہے احساس کی شدت خیال کی گہرائی اور درد انگیزی ان کے اشعار کی نمایاں خصوصیت ہیں فانی نے حسن و عشق کو بھی موضوع بنایا اور تصوف و معرفت کے مضامین بھی نظم کیے چونکہ فانی سندین اشعارن مزن دونوئی چیز حسن تو عشق تھے اور تصوف تو معرفت تھے لیکن ان کا اصل موضوع غم حیات ہے مگر تم سن زیادہ تر زن موضوع رود تم سن شاعری ہوں سرود غم حیات یعنی زندگی کا غم چونکہ یہ بے باک شاعر امس زندگی ہندس لذت ستن سروکار کی یہ دنیاوی زندگی نشن ہمیشہ رود یہ بیزار ان کے اشعار کی عام فضا رنج و علم یاس و حرمان ناکامی و نامرادی سے عبارت ہے یم تم الفاظ رنج و علم یاس و حرمان ناکامی و نامرادی یم ہم معنی امیک معنی گو مصیبت تنگ دستی موت ان کے یہاں ایک محبوب کی حیثیت رکھتی ہے یعنی دنیاوی زندگی سے وہ زیادہ پسند کرتے تھے موت وہ اس سے اپنی زندگی کے سارے دکھوں کا علاج سمجھتے ہیں یعنی موت اپنے دکھوں کا علاج سمجھتے موت کو اپنے دکھوں کا علاج سمجھتے ہیں اس خصوصیت کی بنا پر اکثر فانی کو یاسیات کا امام کہا جاتا ہے یاسیات جو لفظ ہے یہاں استعمال ہوا ہے یہ جمع الجمع ہے یاس کا معنی ہے نا امیدی تو فانی نے پوری زندگی کو تقریباً رو کر ہی گزاری ہے مثلا اس نے ایک شعر کہا ہر نفس عمر گزشتہ کی ہے منیت فانی زندگی نام ہے مرمر کے جیے جانے کا ہر نفس عمر گزشتہ کی ہے منیت فانی زندگی نام ہے مرمر کے جیے جانے کا فانی واردات عشق بیان کرنے میں بھی ملکہ رکھتے ہیں جیسے ذکر جب چھیڑ گیا قیامت کا ذکر جب چھیڑ گیا قیامت کا بات پہنچی تیری جوانی تک ذکر جب چھیڑ گیا قیامت کا بات پہنچی تیری جوانی تک یہ فانی کے بارے میں اس کی زندگی اور شاعری کے بارے میں مختصر سا تعارف تھا اور آپ اپنی کتاب پر بھی اس کا بغور مشاہدہ کر سکتے ہیں تو انشاءاللہ کل ہم اس کی شاعری کے بارے میں انشاءاللہ تشریح کے بارے میں کچھ پڑھنے جا رہے ہیں وسلام